वालेकुम व्यूअर्स। ड्रामा तन मन नीलो नील एक हल्के फुल्के अंदाज में शुरू हुआ था और इसकी एपिसोड 9 आते आते ये एक खूनी ड्रामा बन चुका है। इस एपिसोड में हमने देखा कि इंतहाई बर्बरियत से जो कत्ल किया गया है एक सियासी वर्कर का, और जिसने किया उसकी ताकत और उसके हाथ कितने लंबे हैं, इस चीज़ का अंदाज़ा हमें इसी एपिसोड में हुआ है। इससे पहले हम उसको एक मुजरिम समझ रहे थे और मुलजिम समझ रहे थे, लेकिन वो तो एक पूरा जिसे कहते हैं ना एक गैंगस्टर साबित हुआ है। तो शुरू करते हैं आज का रिव्यू, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू। राबी और सोनू के जो रिश्ते की बातचीत तय होने की खुशी और इत्मीनान जितना राबी को है, उतना ही उसकी माँ फ़िक्रमंद है, क्योंकि उसकी माँ की भाभी ने यानी देवरानी जेठानी ने उसको बता दिया है कि ये जो लड़का है ये इसकी माँ से तुम्हारे हस्बैंड एहसान का जो ताल्लुक़ है वो पहले था पसंद का और उससे शादी करना चाहता था, लेकिन फिर उसको घर से इजाज़त ना मिली तो उसने नहीं की। ये सारी चीज़ें उसको परेशान कर ही रही हैं। और साथ ही साथ हमने ये सीन भी देखा जब वो मियाँ बीवी छत पर एक अंगीठी के साथ बैठकर बातचीत करते हैं और वो कहती है कि आपका क्या ताल्लुक़ है सोनू की माँ के साथ। तब वो जो एक राज खोलता है, वो राज खोलना और उससे पहले उसका रोना धोना दोनों मियाँ बीवी की। नादिया अफगन और नुमान मसूद ने जो एक्टिंग की है इस सीन में, मैं कहती हूँ उन्होंने अपनी पूरी एक्टिंग की जो कैरियर है उसमें बेहतरीन एक्टिंग थी इस सीन में। खासतौर पर जब नादिया अफगन पूरी स्टोरी सुन के कहती है कि फिर मैं अब क्या करूँ, इस कातिल का छुपाए रखूँ या बता दूँ, तो वो बहुत एक अच्छा सवाल था। और यूँ नादिया अफगन की जो कैरेक्टर है राबी की मदर का, उसमें उसके सारे उम्र की जो महरूमियाँ थी वो हमें अब पता चल रही हैं। जैसे ही उसने अपने हस्बैंड की प्यार और तवज्जो हासिल की है और जैसे वो खुश हुई है, वो सारी चीज़ें हम कह सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं हमारे अपनी आम सोसाइटी में पाए जाने वाले कपल्स के साथ, जो कि इस तरह अपने हस्बैंड्स के सर्द रवैयों की वजह से एक चुलबुली ख़वातीन लड़कियां एक सीरियस के रूप में ढल जाती हैं और किसी को कोई पता ही नहीं चलता, कोई इस चीज़ को एक्नॉलेज ही नहीं करता और इस चीज़ को कोई डायग्नोस नहीं करता, इस चीज़ का कोई सलूशन नहीं ढूंढता है, ना फैमिली मेम्बर्स ना ही उसका हस्बैंड। तो ये एक अच्छी बात है जो कन्वे की गई है इस ड्रामा में। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि लैला ज़ुबैरी जो कि राबी की ताई हैं, वो वज़ू भी कर रही हैं और झूठ भी बोल रही हैं। तो ये भी एक अच्छा पॉइंट था जो कि शो कराया गया है कि आप मामूलात ज़िंदगी में मज़हब के साथ रिलेट करके किसी को चीट नहीं कर सकते, किसी को चीट करने से रोक नहीं सकते। ये दोनों चीज़ें यहाँ पर आ गई। उसके बाद हमने देखा कि जो राबी और सोनू का एक क्यूट रिलेशनशिप है वो आगे बढ़ रहा है। वो उससे पूछ रही है मैं तुम्हें कैसी लगती हूँ, तो वो कहता है मुझे तुम उसी दिन अच्छी लग गई थी जब तुम गा रही थी, माँ डांस कर रही थी, और मैं दिल में दुआ कर रहा था कि काश इस लड़की को भी मुझसे प्यार हो जाए। तो वो एक बहुत खूबसूरत अंदाज़ था, एक लतीफ़ तरीके से उसने अपनी पसंदीदगी का इजहार किया है। और फिर जैसे वो उससे अहद ले रही है, कैमरा चला के रिकॉर्ड कर रही है, फिर कह रही है नहीं इस चीज़ को मुझे रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं है, तो वो भी एक अच्छा और ख़ूबसूरत अंदाज़ था। आप देखें कि आजकल जो मोस्टली ड्रामास में दिखाया जाता है, या हमारी लड़कियां भी अमूमन और लड़के यंग जनरेशन के, वो ये समझते हैं कि प्यार मोहब्बत के इजहार के बस वही तरीके हैं जो कि मोस्टली दिखाए जाते हैं, जिसमें उनको बैठ के कहीं लंच भी करना है, साथ में हाथ भी पकड़ना है, बातें भी करनी, आंखों में आंखें डाल के झूठ भी बोलने हैं। तो वो ऐसा कुछ भी यहाँ नहीं हो रहा है। वो राह चलते किसी अच्छी जगह पर भी नहीं बैठते हैं जाकर, वो कोई वादे भी नहीं कर रहे एक दूसरे के साथ, वो कोई डायलॉग बाजी भी नहीं कर रहे, लेकिन एक दूसरे को पसंद कर रहे हैं। तो ये एक डिसेंट और मासूम तरीके से जो इनका रिलेशनशिप है वो आगे बढ़ाया गया और दिखाया गया, जो कि एक अच्छी कोशिश है। आपको पता है कि मैं तो हमेशा से ही हम टीवी के ड्रामास की तारीफ़ करती हूँ, और तन मन नीलो नील तो है ही ऐसा ड्रामा जिसकी कोई भी तारीफ़ किए बिना नहीं रह सकता है। इसमें चाहे वो एक्टिंग वाइज हम देख लें, लोकेशंस देख लें, ड्रामाटाइजेशन देख लें, स्टोरी देख लें,
اور اس کے اندر پائے جانے والے میسیجز دیکھ لیں تو ہر چیز میں یہ ایک کمال ڈرامہ ہے۔ ہم نے سنا تھا کہ یہ 8 ایپیسوڈ پر مشتمل ڈرامہ ہے، لیکن اب اس کی تقریباً 9 ایپیسوڈز آ چکی ہیں اور ابھی مزید بھی آنی ہیں، تو ہو سکتا ہے 1-2 ایپیسوڈ میں ہی اینڈ ہو جائے، لیکن کم از کم 8 ایپیسوڈ میں یہ اینڈ نہیں ہوا تو یہ ایک اچھی بات ہے، کیونکہ اس کی جو پذیرائی ہے یا اس کے اندر جو بات چیت اور جو میسج کنوے ہو رہا ہے اس کو ذرا سا ڈیٹیل دکھانے کی ضرورت تھی، جو کہ پوری ہو گئی ہے اب۔ اور یہ بھی ناظرین کے لیے ایک اچھی اپرچونٹی ہے کہ وہ ایک ایسی سٹوری کو کچھ مزید ویکس تک دیکھ سکیں گے جو کہ بہت پاپولر ہے اور جس کو وہ بہت پسند بھی کر رہے ہیں۔ سحر خان اور شجاع اسد کی کیمسٹری بے مثال ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم ساتھ ہی ساتھ دیکھیں دوسرے ڈرامے عشق کے جنوں میں شجاع اسد کی جو ایکٹنگ ہے وہ غصہ دلانے والی ہے، وہاں وہ اتنا پرفیکٹ پرفارم کر رہے ہیں ایز اے بیڈ بوائے، اور یہاں اتنا ہی اچھا پرفارم کر رہے ہیں کیوٹ اور معصوم اور انوسنٹ لڑکے اور فنکار کے روپ میں، جو کہ صرف ڈانس کرنا جانتا ہے، جو ہر بات کے اندر یہی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب ٹھیک کر دے گا، ہم بس دعا ہی کر سکتے ہیں۔ یعنی وہ اتنا بھی پریکٹیکلی غلط کام کرنے والا نہیں کہ وہ کچھ سوچے بھی غلط، وہ اچھی چیزوں کی امید رکھتا ہے اور اچھی چیزوں کی بس دعا کرتا ہے، اور انہی دعاؤں کے سہارے اسے لگتا ہے کہ سب کچھ اچھا بھی ہو جائے گا۔ جبکہ آج کل وہ زمانہ نہیں رہا، یہاں پر خود کو ہاتھ پاؤں مارنے پڑتے ہیں اپنے حق کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی پسند کی چیز کو پانے کے لیے محنت بھی کرنی پڑتی ہے، اور اسی محنت کرنے کے ساتھ ساتھ اس چیز کو یا جو آپ کا رائٹ ہے اس کو حق کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو آواز بھی اٹھانی پڑتی ہے، جو کہ یہاں بہت معصوم طریقے سے ان لوگوں نے اٹھانے کی بھی کوشش کی ہے، مون نے اور سونو نے، اور وہ ان کی آواز دبا دی گئی۔ لیکن جو ہی اس کو پتہ چلتا ہے کہ وہ دونوں مین پارٹیاں آپس میں لڑی ہیں اور ایک نے دوسرے کا قتل کر دیا، تو وہ کہتا ہے دیکھا میں نے کہا نہیں تھا، خدا کی پکڑ میں آئیں گے یہ لوگ۔ اب دیکھو اس نے ایک پولیس والے کو قتل کیا ہے، اور پولیس تو نہیں نا اپنا بندے کا قتل معاف کرے گی، وہ ضرور ان کو پکڑے گی۔ یعنی ایک بار پھر وہ پازیٹیو ہو گیا ہے، وہ پازیٹیو سوچ ہی رکھتے ہیں یہ لوگ، یہ جو آرٹسٹ لوگ ہیں، ایون کوئی بھی اچھے لوگ ہوں، کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں، ان سب کی پازیٹیو ہی سوچ ہوتی ہے، اور پازیٹیو سوچ والے لوگ ہمیشہ معاشرے میں امن و سکون کا باعث ہوتے ہیں، اور خیر اور جو کہیں گے سکون اور محبت اس سب کا پھیلانے کا سبب ہوتے ہیں۔ اور ہمیں ایسے لوگوں کی قدر کرنی چاہیے، لیکن ان لوگوں کو بھی پہچاننا چاہیے جو کہ شر پھیلاتے ہیں، جو کہ نقص امن پھیلاتے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ معاشرے کا امن برباد ہو اور سوسائٹی میں انارکی پھیلے۔ ہمیں بھی اپنے ارد گرد ایسے لوگوں پر نظر رکھنی ہوگی اور ایسے کیریکٹرز کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوگا، نہ صرف پوائنٹ آؤٹ کرنا ہوگا بلکہ ان کے خلاف آواز بھی اٹھانی ہوگی، حق اور سچ کے ساتھ رہنا ہوگا، اور یوں ہم بھی اپنے معاشرے کے اندر اپنا رول پازیٹیولی پلے کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا میسیج جو ہم نے کنوے کیا ہے تن من نیلو نیل کے ایپیسوڈ 9 کے ریویو کے ساتھ، اور امید ہے کہ آپ کو دی کوئین آف ریویو چینل پسند آ رہا ہے، اور مجھے اس کے سبسکرائبرز کی بڑھتی ہوئی تعداد سے بھی اندازہ ہو رہا ہے۔ تو آئی ریکویسٹ یو کہ آپ اپنے اس فیوریٹ چینل کو اپنے ان فرینڈز اور فیملی ممبرز کے ساتھ بھی شیئر کریں جو آپ کی طرح شوقین ہیں ڈراموز کے اچھے ریویو دیکھنے کے۔ تو آپ بھی اس کو چینل کو پروموٹ کرنے میں میری ہیلپ کریں گے ہوپ فلی، اور ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹس کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔